बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल अज़मत लॉ व्लॉग। आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि अदालत में कौन से ऐसे लोग हैं जो कि अदालत में शहादत दे सकते हैं, किसी भी केस में बतौर गवाह पेश हो सकते हैं। इसमें देखने वाली बात ये है कि क्या कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी शहादत जो है वो काबिल कबूल नहीं होती, या अदालत जो है उनको बतौर गवाह पेश होने के लिए इजाज़त नहीं दे सकती, या वो लोग कानून की नज़र में शहादत के लिए पेश नहीं हो सकते। तो इस हवाले से आज जो है हम डिस्कस करेंगे कि कौन से ऐसे लोग हैं, कौन से ऐसे अशख़ास हैं जो कि अदालत में बतौर गवाह पेश हो सकते हैं कानून की नज़र में। तो अभी तक जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अच्छा, हम डिस्कस कर रहे थे जी कि अदालत में गवाही के हवाले से कि कौन से ऐसे लोग हैं कि कानूनन जो कि अदालत में गवाही दे सकते हैं। आज के इस टॉपिक के हवाले से हम डिस्कस करेंगे जी सेक्शन 3 को। कानून शहादत का सेक्शन 3 जो है वो इस बात को डील करता है कि कौन अदालत में शहादत दे सकता है, गवाही दे सकता है। सेक्शन 3 के मुताबिक हर शख्स जो है वो अदालत में शहादत दे सकता है। तो हर शख्स से मुराद ये है, यानी कि कोई बच्चा है तो वो भी गवाही दे सकता है, शहादत दे सकता है अदालत में। कोई बूढ़ा है तो वो भी गवाही दे सकता है। कोई पागल शख्स है तो वो भी गवाही दे सकता है। आप मेरी इन बातों से हैरान हो रहे होंगे कि मैं जो है वो किन किन लोगों की शहादत के बारे में बात कर रहा हूँ कि अदालत में आके गवाही दे सकते हैं। तो पागल शख्स भी जो है कानून के मुताबिक जो है पागल शख्स भी अदालत में गवाही दे सकता है। उसके अलावा वो शख्स भी गवाही दे सकता है जो कि झूठी गवाही में सज़ा याफ्ता हो, जिसको सज़ा हुई हो, वो शख्स भी अदालत में गवाही दे सकता है। तो ये यानी कि आप कह सकते हैं कि जैसे मैंने पहले कहा कि कानून के मुताबिक हर शख्स अदालत में किसी भी मुकदमे में गवाही दे सकता है। अदालत उसको इजाज़त दे सकती है कि वो जो है बतौर गवाह अदालत में पेश हो किसी भी मुकदमे में। अब अपने इस टॉपिक के हवाले से जैसा कि मैंने पहले कहा कि हर शख्स दे सकता है, अब हम इसको बारी बारी इसको देखते हैं। सबसे पहले मैंने कहा कि जी कानून के मुताबिक बच्चा भी ये अदालत में जो है वो शहादत दे सकता है। सबसे पहले यहाँ पे इसकी वजाहत करने से पहले एक बात आपको बताता चलूँ कि किसी भी शख्स का कि क्या वो गवाही देने का अहल है, ये कानून के मुताबिक ये अदालत को इख्तियार है मुकम्मल तौर पे कि वो देख सकती है कि क्या ये जो गवाह अदालत में आया है गवाही देने के लिए, क्या ये कानूनी तौर पे ये गवाही देने का अहल है। ये इख्तियार सिर्फ़ अदालत को है। ये सेक्शन 3 में ये भी जो है वो उसका भी ज़िक्र है कि सिर्फ़ अदालत को इख्तियार है कि वो ये देख सकती है कि क्या जो शख्स अदालत में गवाही देने के लिए आ रहा है या आया है तो क्या वो कानूनी तौर पे वो इस काबिल है कि वो अदालत में गवाही दे सकता है। अब ये बात मैंने आपको इसलिए इसकी वजाहत पहले कर दी है कि जो मैंने पहले 4 कैटेगरीज़ आपको बताई हैं, एक बच्चा, एक बूढ़ा, एक पागल और एक सज़ा याफ्ता शख्स जो है, ये 4 कैटेगरीज़ जो मैंने बताई हैं, ये आपको जिस अंदाज़ में मैंने ये बताया है कि जी ये गवाही दे सकते हैं। तो अब हम इसको दूसरे पोर्शन के साथ मिला के देखते हैं कि अगर कोई बच्चा अदालत में गवाही देने के लिए आता है तो ये अदालत की ज़िम्मेदारी है कि उसकी अहलियत को, उसकी काबिलियत को चेक करे कि क्या वो बच्चा जो है वो इस काबिल है कि वो अदालत में गवाही दे सकता है। यानी कि क्या बच्चा इस काबिल है कि जो उससे सवाल किए जाएं वो उसकी अपनी अहलियत, अक्ली इतनी अहलियत है कि उसकी अक्ल इतनी काम करती है, या वो अक्ली तौर पे इतना अहल है कि वो सवाल को समझ सके कि उससे क्या सवाल किया जा रहा है और सवाल को समझ के जवाब दे सके। तो अदालत देखेगी कि ये जो बच्चा अदालत में गवाही के लिए आया है क्या वो उसकी इतनी अहलियत है, क्या वो उस सवाल को समझ रहा है और क्या वो जो जवाब देगा वो उस सवाल को समझ के देगा। ये डिपेंड करता है अदालत पे। अदालत उससे पहले कुछ सवालात अपने तौर पे उसको चेक करने के लिए उससे सवाल करती है ताकि उसकी मेंटल जो है वो उसकी अहलियत का पता चल जाए, उसकी ज़हनी जो सलाहियत का पता चल जाए कि क्या बच्चा वाकई सवाल समझ रहा है कि उससे जो सवाल किया जा रहा है, और क्या वो जो जवाब दे रहा है वो उस सवाल को समझ के दे रहा है। अब जब अदालत मुतमिन हो जाती है कि बच्चा वाकई इस काबिल है कि वो अदालत में गवाही दे सकता है या वो उस सवाल को समझ रहा है जो उसका किया जा रहा है, तो फिर अदालत जो है बच्चा भी है अदालत में गवाही
دے سکتا ہے۔ اب یہ بات میں نے اس لیے کلیئر کی آپ کو قانون کے مطابق، کیونکہ میں نے یہ 4 کیٹیگریز جو کہ لاء کے مطابق بتائی گئی ہیں ان کو یہ اس لیے میں وضاحت کر رہا ہوں تاکہ یہ بات آپ کو کلیئر ہو جائے کہ بچہ جو ہے ہر بچہ گواہی نہیں دے سکتا، اسی طرح ہر بوڑھا گواہی نہیں دے سکتا، اسی طرح ہر بیمار شخص، وہ شخص جسمانی بیمار ہو یا ذہنی بیمار ہو، پاگل شخص، وہ گواہی نہیں دے سکتا، اور اسی طرح ہر سزا یافتہ جو کہ جھوٹی شہادت میں سزا جس کو ہوئی ہو وہ شخص جو ہے وہ عدالت میں گواہی نہیں دے سکتا۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے عدالت پہ کہ عدالت جب تک مطمئن نہ ہو جائے۔ اب میں نے آپ کو بچے کی مثال دی، اسی طرح اگر کوئی بوڑھا شخص جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوتا ہے، ویسے تو روٹین میں اگر بوڑھا شخص اس قابل ہے کہ وہ سمجھ سکتا ہے کہ مجھے عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے، میں شہادت دینے کے لیے آیا ہوں، میں عدالت میں کھڑا ہوں، یہی باتیں بچوں سے ہی پوچھی جاتی ہیں کہ آپ کہاں پہ ہیں۔ یہ عدالت جو ہے اس سیٹسفیکشن کے لیے ان سے کچھ سوال ایسے کرتی ہے جس بارے میں ڈاؤٹ ہو کہ اس کی اہلیت جو ہے، وہ بچہ ہو، وہ بوڑھا ہو، وہ پاگل ہو، اہلیت چیک کرنی ہے کہ کیا یہ واقعی سمجھ رہا ہے کہ یہ کہاں پہ کھڑا ہے، یہ کیا کرنے آیا ہے، اور اس میں جو یہ سوال جو اس سے کیا جائے گا وہ صحیح طرح جواب دے سکتا ہے، یہ عدالت کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جب بوڑھا آتا ہے عدالت اس کو بھی دیکھ سکتی ہے کہ کیا جو ہے وہ اس قابل ہے کہ وہ سوال کو سمجھ رہا ہے کہ اس سے کیا سوال کیا جا رہا ہے، اور وہ اس سوال کو سمجھ کے جواب دینے کی اہلیت ہے، اس میں وہ اس پوزیشن میں ہے، تو پھر تو عدالت جو ہے وہ اس سے وہ شہادت اس کی لے سکتی ہے۔ اسی طرح پاگل شخص کے بارے میں ہے جی کہ نارملی پاگل کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہ کسی وقت ان کی حالت ٹھیک نہیں ہوتی، کسی وقت حالت ٹھیک ہوتی ہے۔ قانون کے مطابق ایسے پاگل شخص کی شہادت لی جا سکتی ہے جو کہ جس کے بارے میں یہ احتمال ہو کہ یہ جو ہے کسی وقت کے لیے، کچھ وقت کے لیے اس کے جو ہے وہ ذہنی کیفیت ٹھیک نہیں ہوتی، نارملی یہ ٹھیک رہتا ہے، اور یا کچھ وقت کے لیے یہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جب جو عدالت میں گواہی دینے کے لیے آئے تو عدالت اس کو پرکھ سکتی ہے کہ کیا اس کی اس وقت ذہنی کیفیت ٹھیک ہے، کیا وہ اس کو پتہ ہے کہ میں کہاں پیش ہوا ہوں، کیا وہ یہ سمجھ سکتا ہے کہ اس سے کیا سوال ہو سکتے ہیں، جو سوال ہو رہے ہیں ان سوالات کو سمجھ رہا ہے، اور جو ان کے جوابات جو دے گا، جو جواب دے گا وہ اس سوال کو سمجھ کے دے گا، اس کے لیے بھی عدالت کو مطمئن ہونا پڑتا ہے۔ سیکشن 3 جو ہے یہ ہولی سولی عدالت کو اختیار دیتا ہے کہ عدالت جو ہے وہ اس بات کو دیکھے کہ کیا جو گواہ عدالت میں آیا ہے گواہی دینے کے لیے، اگر عدالت کو تھوڑا سا بھی ڈاؤٹ ہو کہ یہ گواہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ یہ اس پوزیشن میں نہ ہو کہ عدالت میں گواہی دے سکے، تو عدالت اس کو پہلے چیک کرے۔ چیک کرنے کے بعد عدالت جب اطمینان کر لے کہ یہ گواہ واقعی اس پوزیشن میں ہے کہ وہ گواہی دے سکتا ہے، تو پھر عدالت اس کی شہادت لے سکتی ہے۔ اسی طرح جو چوتھی کیٹیگری ہے جی وہ جو ہے جی اگر کسی کو سزا ہوئی ہو جھوٹی شہادت دینے کے لیے، اگر کوئی سزا یافتہ ہو تو اس کے لیے وہ عدالت دیکھے کہ جی اس قانون کے مطابق یہ ہے کہ اگر اس نے اپنے ان گناہ کی معافی مانگ لی ہے اور اپنے آپ کو ٹھیک کر لیا ہے، اب وہ بطور اچھے شہری کی، ایک شریف شہری کی طرح زندگی گزار رہا ہے، اور وہ اب ایک سچا انسان بن گیا ہے، اس پہ رلائی کیا جا سکتا ہے۔ اگر عدالت اس بات کی تصدیق کر لے اور وہ مطمئن ہو جائے عدالت کہ اس شخص نے اپنا آپ کو تبدیل کر لیا ہے، تو عدالت اس شخص کی بھی گواہی لے سکتی ہے۔ تو یہ تھا جی سیکشن 3 میں کہ اس میں جو کیٹیگریز بتائی گئی ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں وہ عدالت میں گواہی دے سکتے ہیں۔ ویسے تو اس میں یہ الفاظ لکھے گئے ہیں کہ کوئی بھی شخص عدالت میں گواہی دے سکتا ہے، کسی کو منع نہیں کیا گیا، لیکن یہ جو ایکسیپشنز آ جاتی ہیں جیسے کہ میں نے یہ بھی قانون میں ہی ہیں، قانون کے حوالے سے بتائی ہیں آپ کو، بچہ ہو گیا، بوڑھا ہو گیا، پاگل شخص ہو گیا اور سزا یافتہ ہو گیا، یہ ایسی کیٹیگریز ہیں جس کے لیے عدالت کو مطمئن ہونا پڑتا ہے۔ جب تک عدالت مطمئن نہ ہو اس وقت تک یہ لوگ عدالت میں شہادت نہیں دے سکتے۔ عدالت اس میں مطمئن ہوگی تو اس کے بعد وہ شہادت دینے کے اہل ہوں گے۔ تو یہ تھا جی وہ ٹاپک جو کہ کسی بھی شخص کے عدالت میں شہادت دینے کے حوالے سے ہم نے آج ڈسکس کیا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں اس حوالے سے آپ کو کچھ نہ کچھ آگاہی حاصل ہوگی۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔